तो फिर हमें तो ये कहना पड़ेगा कि है कौले मोहम्मद कौले खुदा, फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। वो इसलिए कि रब आखे सोने महबूबा दस के हो जाए तेनू बनाना है, सारे नबी बनाए ने नाल मर्जी तेनु पुछ पुछ यार सजावना है। शेर मुकम्मल करने से पहले बारिगाह रिसालत माब का एक मंजर पेश कर देता हूं। हजरत हसन इब्ने साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु बारिगाह मुस्तफा करीम में खड़े होके ये अर्ज कर रहे हैं, वासल अब्दिन कलम तरकत तो ऐनी वाजमल अब्दिन कलम तरकिन निसाउ खुलिकता मुबर्रम मिन कुल ऐबन फरमान न बदला जाएगा, बदलेगा जमाना लाख मगर कुरान न बदला जाएगा। हज़रत इरामी कदर तिलावत कलम और रहमान के बाद सिलसिला नात खानी बस इसी एक शेर के साथ कि मैंने बात को इसके बाद आगे लेके चलना है कि रहमतें आम है जमाने में, रहमतें आम है जमाने में, रहमतों का कोई हिसाब नहीं, रहमतें आम है जमाने में, रहमतों का कोई हिसाब नहीं, तेरे कुर्बान या रसूल अल्लाह तेरा कौनैन में जवाब नहीं, तेरे कुर्बान या रसूल अल्लाह तेरा कौनैन में जवाब नहीं। बारगाह मुस्तफा करीम में मदह सराई के लिए मैं दावत दूंगा रबे अली रजा कादरी साहब को, वो तशरीफ लाए और बारगाह मुस्तफा करीम अलैहि तहय्यत व तस्लीम में हदिया नाथ की शहादत हासिल करें। जनाब अली रजा कादरी साहब वाला सोना, तेरे डिग पे दे
थल्ले जिनानो कोई न चले डिग पैदे थल्ले जिनानो कोई न चले ओ नानो गल नाल लौंदा ओ नानो गल नाल लौंदा मदीने वाला सोना ओ नानो गल नाल लौंदा मदीने वाला सोना ओ सब ते कर में कमौंदा मदीने के तेरे हथ मेरिया जा मैं जिस वेले मारा बाजा तेरे हथ मेरिया ने ला जा मैं जिस वेले मारा बाजा तेरे हथ मेरिया ने ला जा मैं जिस वेले ओ मेरी बिगड़ी बनौंदा ओ सब दी बिगड़ी बनौंदा मदीने वाला सोना ओ सब दी बिगड़ी बनौंदा मदीने वाला सोना ओ सब दे कर में कमौंदा मदीने वाला ये चारा दसद का बजाते पारा दसद का जिमगे ये चारा दसद का बजाते पारा दसद का जिमगे ये चारा दसद का बजाते पारा दसद का ओ सब कुछ चोली छिपौंदा ओ सब कुछ चोली छिपौंदा मदीने वाला सोना ओ सब कुछ चोली छिपौंदा मदीने वाला सोना ओ लगिया तोड़ निभौंदा मदीने वाला सोना ओ सब ते कर में कमौंदा मदीने वाला सोना कदर ये थे जनाब अली रज़ा क़ादरी साकी साहिब जो बारगाह मुस्तफ़ा करीम में हज़रत नाज़ के दरिया तोड़ दिलौंदा मदीने वाला सोना ذاتِ گرامی کے کتنے خوبصورت کلام سننے کو مل رہے ہیں میں بارے دیگر اسی این عاشق ایبل نیٹورک والوں کا تہ دل سے مشکور ہوں اور آج کی اس تقریب سعید کے انعقاد کو میں مبارک باد بھی پیش کرتا ہوں یہ بہت اعلیٰ انعام ہے جو نے اٹھایا ہے رب العزت اس میں دوام عطا فرمائے سب کے کرم کماؤں گا مدینے والا سونا شاید کہتا ہے ان کا کرم بس ان کا کرم ہے کیا بات ان کا کرم بس ان کا کرم ہے उनके करम की बात ना पूछो ममता खाली हाथ न लौटा कितनी मिली खैरात ना पूछो उनका करम बस उनका करम है उनके करम की बात ना पूछो ममता खाली हाथ न लौटा कितनी मिली खैरात ना पूछो क्योंकि वो जिधर जिधर भी गए करम ही करते गए तो पंजाबी के शायर हुए हैं यहाँ पे बात कुछ इस तरह करते हैं कि कमली वाले तेरे करम बा चोंबू और रहमत आदा कभी खुरदा दे कमली वाले तेरे करम बा चोंबू और रहमत आदा कभी खुरदा नहीं तेरी गली ने खादा दा मजा देना ओ मजा फिरदौस दे फुलदा नहीं कायनात दे तख्ता जो तख्त कोई तेरी बात चटाई ते तुड़दा नहीं ओ तख्त की सरदार ए अर्श आजम तेरे जोड़े दी खाक ਬੁਲਦਾ ਨਹੀਂ ਆਵਾਜ਼ ਤਖਤ ਕੀ ਸਰਦਾਰ ਏ ਅਰਸ਼ਾਦਮ ਤੇਰੇ
جوڑے دی خاک دے مردانے کیونکہ کملی والے تیرے کرم باجو بوا رحمت آدا کدی کھلدا نہیں صرف لاہور بلکہ پاکستان کے ہر خطے میں ہر جگہ پہ حضور کی نعت کی سعادت میسر آئی ہمارے اس علاقے کا فخر محترم مکرم عزت امام جناب خالد محمود حیدری وہ تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب نے ہدیہ نعت کی سعادت حاصل کریں محترم جناب خالد محمود حیدری صاحب جنہوں نے آقا کریم کی آمد کی خوشی میں اس پرپور محفل کو سجایا اللہ کریم ان کی عزت میں عمر میں مزید برکتے تا فرمائے تمامی احباب بابا جب لرد ہوتے پاکر زانہ پیش کیجئے صلی اللہ علیہ کا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا حبیب اللہ میری دھڑکن میں یا نبی یا نبی یا نبی یا نبی میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی بولو یا نبی یا نبی یا نبی در مصطفیٰ کا منظر میری چشمے تر کے اندر در مصطفیٰ کا منظر میری چشمے تر کے اندر کبھی صبح کو آگے آگے کبھی شام آ گیا ہے میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی بولو یا نبی یا نبی یا نبی جس پی کے شیخ سادی بلغل اللہ پکارے میرے دست نات مامے وہ حجاب آ گیا ہے میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی بولو یا نبی یا نبی یا نبی یہ طلب تھی انبیاء کی رگ مصطفیٰ کو دیکھیں یہ طلب تھی انبیاء کی رگ مصطفیٰ کو دیکھیں یہ طلب تھی انبیاء کی رگ مصطفیٰ کو دیکھیں یہ نماز کا وسیلہ ان کام آ گیا ہے میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی بولو یا نبی یا نبی یا نبی ایک بار پھر دکھا دو آقا مجھے مدینہ ایک بار پھر دکھا دو ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ بے شک بنا لو آقا مہمان دو گری کا میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی بولو یا نبی یا نبی یا نبی مجھ در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مجھ در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے مجھ در پہ پھر بلانا مدنی مدینے والے میں عشق بھی پلانا مدنی مدینے والے میری دھڑکن میں یا نبی میری سانسوں میں یا نبی بولو یا نبی یا نبی یا نبی جو سکین ہے دنیا بھر کے
वो गदाग तेरे दर के जो सकी है दुनिया भर के, जो सकी है दुनिया भर के, वो गदाग तेरे दर के जो सकी है दुनिया भर के, वो गदाग तेरे दर के की कर्म काने की हाथों में निसाब आ गया है। जहन्नुम अभी न सर्द होगा अल्लाह, क्या जहन्नुम अल्लाह, क्या जहन्नुम अभी न सर्द होगा अल्लाह, क्या जहन्नुम अभी न सर्द होगा। रोगों के मुस्तफा ने दरिया बहा दिए हैं, मेरी सांसों में या नबी, बोलो या नबी, या नबी, या नबी, उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा, जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा, जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का आलम क्या होगा। हर कोई फिदा है बिन देखे, हर कोई फिदा बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा, दीदार का आलम क्या होगा। अगर कोई फिदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा। एक सिमत उम्र एक सिमत अली सी देख इधर उस्मान उधर, एक सिमत उमर एक सिमत अली सी देख इधर उस्मान उधर, इन जगमग जगमग तारों में, इन जगमग जगमग तारों में महताब का आलम क्या होगा, महताब का आलम क्या होगा। अगर कोई फिदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा, चाहे तो इशारे से अपने काया के पलट दे दुनिया की, चाहे तो इशारों से अपने काया के पलट दे दुनिया की, ये शान है खिदमतगारों की, ये शान है खिदमतगारों की, तो सरकार का आलम क्या होगा, सरकार का आलम क्या होगा। अगर कोई फिदा है बिन देखे दीदार का आलम क्या होगा। खालिद महमूद हैदरी साहिब दीवानी गाहे मुस्तफा करीम में हदिया यकीदत गुलहाय विदह पेश करने की सआदत हासिल कर रहे थे। जब मुस्तफा का मंजर मेरे चश्मे तर के अंदर, कभी सुबह आ गया है कभी शाम आ गया है, तो एक वो कलाम के चंद अशआर यूं समझ लें कि आज मैं इम्तियाज़ शाह साहब ही की नजर कर रहा हूं। वो जिंदगी का मुझे एहसास दिलाया जाए, जिंदगी का मुझे एहसास दिलाया जाए, या नबी दर्द का उनवान बिताया जाए, जिंदगी का मुझे एहसास दिलाया जाए, या नबी दर्द का उनवान मिटाया जाए। लफ्ज खामोश है बेवा के मुकद्दर की तरह, मेरे हिस्से का मुझे नुत्फ दिलाया जाए।
یا میری روح کی مسجد میں اذانے گونجے, یا میری روح کی مسجد میں اذانے گونجے, یا میرے جسم کے مندر کو گرایا جائے اور مجھے دفنانا کہیں غارِ حرا کی رہ میں, نقش پاؤں مجھے رستے میں سجایا جائے, مجھے دفنانا کہیں غارِ حرا کی رہ میں, نقش پاؤں مجھے رستے میں سجایا جائے, اور اب ان کا تڑپنا نہیں دیکھا جاتا, میرے دشمن کو بھی روزے پہ بلایا جائے, یا نبی درد کا عنوان بتایا جائے, در مصطفیٰ کا منظر میرے چشمے کے اندر. اور وہ کیسا منظر ہے, گو کہ ہم اس کی منظر کشی تو نہ کر سکے لیکن کسی شاعر سے اس کے لفظ لینے پڑے. فرماتے ہیں کہ جب مدینے کی بات ہوتی ہے, ارے جب مدینے کی بات ہوتی ہے تو رقص میں کائنات ہوتی ہے, جب مدینے کی بات ہوتی ہے تو رقص میں کائنات ہوتی ہے, اور لگتا ہے دن نکل آیا جب مدینے میں رات ہوتی ہے. رات میں دن کا نکلنا, شاعر کہتا ہے میں تمہیں سمجھا کے بات آگے بڑھاؤں گا, بات اس طرح ہے کہ مدینے کی رات دن جیسی کیوں ہے. شاعر کہتا ہے جب مدینے میں شام ڈھلتی ہے, ارے جب مدینے میں شام ڈھلتی ہے تو چاندنی ننگے پاؤں چلتی ہے. ہوا کہاں پہ نکلتی ہے, پہلے چھوتی ہے سبز گنبد کو پھر ہوا کہاں پہ نکلتی ہے, کیونکہ جن و انسان کی بات میں نہیں کرتا, جن و انسان کی بات میں نہیں کرتا, ہوائیں بھی ادب سے چلتی ہیں مدینے میں, ہوائیں بھی ادب سے چلتی ہیں مدینے میں. آئے تاجدار مدینہ کے حضور دلہائے عقیدت, ایک تو صرف اللہ کی بارگاہ سے یہ ملی کہ آقا کے ثنا خوان ہے, اور دوسری اس بارگاہ سے عنایت, میں سمجھتا ہوں یہ میرے حضور کے نالین کی خیرات میسر آئی کہ مالک نے یہ شرف عطا کیا, پڑھتے بھی ہیں نعتیں لکھتے بھی ہیں. جو پاکستان کا ایک بہت بڑا نام, میں درخواست گزار ہوں عزت معاف جناب تنویر اللہ شاکر قادری صاحب نعت کو شاید تشریف لائیں اور بارگاہ مصطفیٰ قریب علیہ تحیت و تسلیم میں گلہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. جناب تنویر اللہ شاکر قادری صاحب صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ قیا یا رسول اللہ وسلم قیا حبیب اللہ ہزار جب تک وضو نہیں کرتے
या रसूल अल्लाह हम तेरी गुफ्तगु नहीं करते, पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।